अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर मैं अगर आपको बताऊं तो वो सबसे बड़ी खबर जो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमत है उसके लिए एक आखिरी फैसला कुन फैसला आखिरकार सुना दिया गया है। मेरी मुराद जनाब फैसल वाडा साहब ने अभी ताज़ा तरीन उन्होंने ट्वीट किया, उन्होंने अपना बयान दिया है कि तमाम सियासी लीडरशिप, तमाम सियासतदान अपना किबला दुरुस्त कर लें। जिस तरीके से ये मुल्क आगे तरक्की कर रहा है, इस सिमत को आगे बढ़ने दें। तो उसके ऊपर ये फैसल वाडा ने ये ताज़ा तरीन अपना एक बयान जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर भेजा है। और इसमें उन्होंने सिर्फ क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो आपको पता ही ऑलरेडी जो है ज़ेर अताब है, तो फैसल वाडा ने किसको जवाब ये दिया है या किसको ये ख़बरदार किया है, तो उनकी ये मुराद है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब अपना किबला सीधा कर ले, जरदारी तुम भी अपना किबला सीधा कर लो। मुल्क जिस सिमत में आगे बढ़ रहा है इसको बढ़ने दें। जिसको सदर का उम्मीदवार है उसको सदर पे आने दें, जो वज़ीर आज़म को उम्मीदवार है उसे वज़ीर आज़म पे आने दें, वरना तुम सब रगड़ दिया जाएगा। ये हैं उनके अल्फाज। अब ये फैसल वाडा ख़ुद एक हुकूमत का हिस्सा है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने इस मर्द मुजाहिद को वोट देकर सेनेटर मुंतखब किया। 2 दिन इसने तारीफ़ की नवाज शरीफ की, 2 दिन इसने की तारीफ़ की जरदारी की, तीसरे दिन ये मियाँ नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ हो गया, तीसरे दिन मरीम नवाज के ख़िलाफ़ हो गया, चौथे दिन बिलावल के ख़िलाफ़ हो गया। अब इस हुकूमत का मुंतखब नुमाइंदा, जिसके लिए 2 बड़ी जमातें जिन्होंने इसको मुंतखब किया था, वो अब कह रहा है कि भाई ये मामला चलने दें, वरना आपकी ऐसी कोई रगड़ाई होगी, सफाई होगी, धुलाई होगी, वॉशिंग मशीन से निचोड़ के निकाला जाएगा। ये मतलब उसके कंटेंट कहने का मकसद ये है कि 27वीं तरमीम आसानी से पास कर लें, इंसान के बच्चे बने। अगर आप पास नहीं करेंगे तो आपको बहुत बड़ा जो है वो एक बेलने से गुजरना पड़ेगा। आपके जो तुरम खान है वो रगड़ दिए जाएंगे, जो कोई सियासी जमहूरी लीडर अपने आप को समझ रहा है वो रगड़ दिया जाएगा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इतने अरसे से ज़ेर अताब है, ज़ाहिर बात है ये मैसेज उनके लिए तो नहीं है। तो सीधा जवाब यह है सदर जरदारी शहबाज शरीफ खलास। अब उनका मकसद ये है कि 27वीं तरमीम जो है वो पास होने दें, सदर भी चेंज होने दें, वज़ीर आज़म भी चेंज होने दें। मुल्क तरक्की तब करेगा जब ये हट जाएंगे। अब असल जो है वो टसल शुरू हो चुकी है। देखना क्या है कि ये मामला जो है वो कब तक जो है वो आगे बढ़ता है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ज़ाहिर बात है इन तमाम इश्यूज़ के ऊपर जो है वो इन सब का मजाक उड़ा रही है। बार बार ये कह रहे हैं कि देखें किस तरीके से इन्होंने इनको मुंतखब किया और जिसके ऊपर एहसान किया था उसके शर से अब मुस्लिम लीग नून, हुकूमत, ये सब लोग जो हैं वो इस वक्त महफूज नहीं हैं। अब मामला ये बढ़ेगा आने वाले 1 हफ़्ते के अंदर। मैं आपको ये ख़बर दे रहा हूँ, पिछले व्लॉग में भी मैंने आपको ख़बर दी कि जनाब अब वक्त रिवर्स गियर लग चुका है। हुकूमत की जो है वो पुलों से पानी तार हो चुका है। हुकूमत अब यहाँ से भागने का नाम ले रही है। हुकूमत यहाँ से अब आइनी 27वीं तरमीम जो है वो नहीं पास करना चाहती। मैंने पिछले व्लॉग में भी आपको बताया कि अगर हुकूमत 27वीं आइनी तरमीम को ले के आना चाहती है तो उसका मतलब ये है कि 27वीं आइनी तरमीम में जो सदर साहब हैं और वज़ीर आज़म साहब हैं, उन दोनों को ओहदे से हटा दिया जाएगा और ये मामला किसी और के कंट्रोल में चला जाएगा। और फिर जब ये मामला इधर चला जाएगा, इनको ओहदों से हटा दिया जाएगा, हुकूमत ख़त्म हो जाएगी, सदारत भी चली जाएगी, तो ये भाई साहब सारे जो हैं वो जेलों के अंदर बैठे होंगे। अब ये अगर 27वीं तरमीम पास नहीं करते फिर भी जेलें इनके लिए बन चुकी हैं। ये अल्लाह की तरफ से इनके ऊपर अजाब आ चुका है। ये अल्लाह की तरफ से इनका जो इमरान खान के साथ इन लोगों ने किया था, ये सब कुछ मैं बता रहा हूँ, ये उसका बदला लिया है। और अब जो होगा कि अगर ये 27वीं तरमीम जो है वो पास भी करते हैं फिर भी फंसते हैं,
اگر پاس کرتے ہیں تو صدارت بھی جاتی ہے، مطلب صدر بھی جاتا ہے، وزیر اعظم بھی جاتا ہے. نہیں کرتے تو جو پریشر بن رہا ہے اس کے تحت یہ جیلوں میں جا رہے ہیں. اگر پاس کر بھی دیتے ہیں، جس طریقے یہ لیٹے ہوئے ہیں، اردلی بنے پڑے ہیں، پالشیے بنے پڑے ہیں، اگر یہ پاس کر بھی دیتے ہیں تو پھر بھی ان کا جو انجام ہے وہ اب جیلیں ہی ہیں. تو اب پہلے تو بیوروکریٹس ملک کے بھاگ رہے تھے، اب خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ حکومت کے اہم نمائندے جو ہیں وہ بھی ملک چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں. تو پیچھے جو اب ہے وہ عوام جو ہے وہ اب کھڑی پہلے عمران خان کے ساتھ ہے، اور یہ ساری سیاسی جماعتیں جو خود کو جمہوری چیمپئن کہتے ہیں، ان کا جو ہے وہ اب علاج شروع ہو چکا ہے. اب فیصل واڈا صاحب نے کہا ہے کہ اگر آپ لوگوں نے ملک کو سیدھے راہ میں ڈائریکشن میں چلنے نہ دیا تو آپ کے ترم خان، اب ترم خان ہوتا ہے سر کی پگڑی کو اگلے بنانے لگے ووٹوال. یہ وہ ہے جس کے لیے عظمہ بخاری بڑی تعریفیں کرتی تھی، فیصل بھائی. یہ وہ شہباز شریف ہے جو محسن نقوی کا کہتا تھا سپیڈو وزیر اعظم، سپیڈو جو وزیر داخلہ ہے، یہ ان کی تعریفیں کیا کرتی تھی. اور آج کل باجی یہ کہتی کہ میرا بھائی بہت اچھا ہے. تو ان کے رشتے اب ایسے چینج ہو رہے ہیں، ایسے منٹوں میں. اب وہ سپیڈو وزیر جو محسن نقوی تھا وہ وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، صدر کو اپنے لالے پڑے ہوئے ہیں. اب یہ دیکھیں ان کے گھٹنوں میں دم نہیں ہے، وہ ایک ہی بندہ ہے، وہ عمران خان ہے جو ان کے ساتھ ڈٹ کے جو ہے وہ لڑائی کر رہا ہے. اب عمران خان جو ہے وہ تو اپنی جنگ جو ہے اس قوم کی اور اس نظام کے ساتھ جو ہے وہ ٹکر دے کے بیٹھ گیا ہے. تو بھائی جان یہ جو ربڑی دودھ ہے نا، یہ وزیر اعظم اور صدر اور پلاس یہ ربڑی دودھ اور یہ ربڑ اور کی سٹمپیں جو ہیں یہ 10 منٹ بھی نہیں نکالیں گے. یہ 10 منٹ میں نے آپ کو خبر دی ہے کہ پہلے بیوروکریٹس ملک سے بھاگ رہے ہیں، اور اب جو تازہ ترین خبر آئی ہے کہ جو حکومت بینچوں میں بیٹھے اہم ترین لوگ بھی اپنے اہل و عیال کو ملک سے باہر بھیج چکے ہیں. بڑی خبر یہی ہے، اب آپ کو بتا رہا ہوں کہ ملک سے ان کے جو خاندان ہے یا بچے ہیں، اہل و عیال ہے، فیملی ہے، وہ ملک سے انہوں نے باہر بھیج دی ہے. اب فیصلہ کیا ہے؟ فیصلہ یہ ہونے جا رہا ہے کہ یہ جو بندے انہوں نے بھیج دیے ہیں، جیسے ہی حالات تھوڑے سے ان کے کنٹرول سے باہر ہوں گے تو ان کی بھاگنے کی جو رفتار ہوگی وہ گیدڑ سے بھی تیز ہوگی. گیدڑ تو پھر بھی اس کی رفتار جو ہے وہ پتہ چلتی ہے کہ یار یہ 200 گھنٹہ یا 200 کلومیٹر کی رفتار سے بھاگ رہا ہے، تو ان کی رفتار جو ہے وہ میٹر میں بھی نہیں آنی، اتنا تیز بھاگنا ہے. تو یہ بن چکی ہے جناب صورتحال، اور اس صورتحال کے بعد معاملہ ہو گیا جی بالکل خراب. فیصل واڈا نے ان کی رکھ دیا ہے دم کے اوپر پاؤں. اب جو ہے یہ آئینی ترمیم پاس کر کے جو 26ویں کی وہ بھی ان کے گلے پڑ گئی، اور جو 27ویں کرنا چاہتے ہیں اگر وہ کر لیتے ہیں تو وہ بھی گلے پڑتے، اگر نہیں کرتے 27ویں پھر بھی ان کے گلے پڑتی ہے. یہ پھنس گئے ہیں، بری طرح پھنسے ہیں، اور اللہ نے ان سے ایسا کوئی بڑا حساب لینا ہے. اب جس طریقے سے انہوں نے 3 سال عوام کے اوپر کیے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر جو اب بڑا حساب کا ترازو رکھ لیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ خدا کی لاٹھی بے آواز ہے، اس لاٹھی کے اب نیچے یہ آ گئے ہیں. اب یہ لاٹھی بھی اللہ کی طرف سے آئی ہے، تو اللہ کی عدالت کے یہ ملزم بھی ہیں، عوام کے ملزم بھی ہیں. تو اب دیکھنا کیا ہے آنے والے 1 ہفتے کے اندر یہ حکومت کا میں چلتی ہوئی دکھا رہا ہوں کہ ریورس گیئر 5ویں گیئر کے ساتھ یہ حکومت جا رہی ہے. 5واں گیئر لگ چکا ہے اس حکومت کو جانے میں، اور پھر اس ساری سچویشن کا چیمپئن جو ہوگا وہ عمران خان ہوگا. یہ بات بھی یاد رکھنا. نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.